अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है कराची के इलाके लियारी से। फुटबॉल हाउस चाकीवाड़ा इस जगह का नाम है जहां पर हम इस वक्त मौजूद हैं। लियारी तारीखी जगह है। लियारी की तारीख अगर आप 400 बरस पहले जाइए तो पता ये चलता है कि अफ्रीका से कुछ लोगों को शिप्स में डालकर लाया जाता था, गुलाम बनाया जाता था, और गुलाम बनाए जाने के बाद उनको इस लियारी की ज़मीन पर लाके मुख्तलिफ बड़े बड़े लोगों के हाथों में बेच दिया जाता था। यानी कि ये गुलामों को फ़रोख्त करने की सबसे बड़ी मंडी थी। आज सन 2011 के पाकिस्तान में जब हम लियारी पे नज़र डालते हैं तो हमें नज़र ये आता है कि आज भी ये लोग वैसे ही डिप्राइव्ड हैं जैसे कि शायद 400 बरस पहले थे। मगर 64 बरस के पाकिस्तान में एक फ़ायदा ज़रूर हुआ इस लियारी को, और वो ये हुआ कि एक बहुत बड़ा जम्मे गफ़ीर लोगों का यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं, जिनको पाकिस्तान की शनाख्त दी गई, जिनके RNT कार्ड्स बनवाए गए और जिनको ये हक दिया गया कि वो वोट कास्ट कर सकते हैं। क्योंकि अगर ये तमाम लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं इतनी बड़ी तादाद में, जिनमें से चंद लोग इस वक्त आपके सामने मौजूद हैं, अगर ये तमाम के तमाम लोग पूरा लियारी टाउन किसी पार्टी को अगर वोट कास्ट कर दे तो मैं आपसे ये बात गारंटी कर सकता हूं कि वो पार्टी ज़रूरी वो जीत जाएगी, यकीनन जीत जाएगी, और किसी ना किसी ऐवान में बैठी होगी, चाहे वो नेशनल असेंबली हो या वो प्रोविंशियल असेंबली हो। तो बात यहाँ तक पहुंची कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है कि जिसने 1970 में यहाँ की सीट जीती। सन 70 की बात है जब सत्तार गबोल साहब यहाँ पे MNA थे। उसके बाद 1975 में भी जीती गई। उसके बाद 1988 में बेनज़ीर भुट्टो साहब ने यहाँ से 2 सीट जीती। रहीम बलोच साहब को 1 सीट दी गई। उसके बाद 1990 में और 93 में वाजा करीम दाद साहब ने वो सीट जीती, और उसके बाद नबील गबोल साहब लास्ट MNA यहाँ से बने। यानी कि बात ये तय हुई कि जो शख्स भी यहाँ से खड़ा होगा वो यहाँ की सीट ज़रूर जीतेगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से जीतेगा। किसी भी XYZ इंसान को अगर आप टिकट दे दें किसी भी पार्टी की बुनियाद पर तो शायद वो ना जीते, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का टिकट अगर होगा तो वो लियारी से सीट जीत सकता है। आज हमें ये मालूम होता है कि अगर किसी शख्स को पहली मर्तबा अपना सियासी कैरियर शुरू करना हो, या प्रोविंशियल असेंबली में जाना हो, या MNA बनना हो, नेशनल असेंबली में जाना हो, तो उसको यहाँ से आके इलेक्शन लड़ना पड़ेगा ताकि लोग उसको पहचान जाएं कि ये भी एक MNA हैं, और पता ही चलेगा कि वो नेशनल असेंबली में या प्रोविंशियल असेंबली में बैठा हुआ होगा। किस बुनियाद पर? इस बुनियाद पर कि यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं ये उसे वोट कास्ट करेंगे और उसको लीडर बना देंगे। मगर सबसे तकलीफ दह बात यह हुई, आज हमने देखा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 4थी बरसी जो कि मनाई गई उनके आबाई गांव के अंदर गड़ी खुदा बख्श में, जहां कब्रिस्तान भी है, जहां तदफीन हुई जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, जहां तदफीन हुई मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, उस जगह पर आज लियारी की जानिब से बहुत कम लोग गए। ये वजूहात क्या थी? कम लोग क्यों गए? क्या ये किसी बात पे नाराज़ हैं या ये अपनी किसी और वजूह की बुनियाद पर नहीं जा सके? लेकिन हतमन तौर पर एक बात सामने आती है कि डिप्राइव्ड एरिया की वजह से शायद तकलीफ़ें होती हैं, क्योंकि सेहत का मसला हो, तालीम का मसला हो, माश का मसला हो, मुलाजमतें हों, और इस इलाके के नाम पर दिए जाने वाले फंड्स हों। हमें सब कुछ जब पता चलता है तो मालूम ये होता है कि इन तमाम लोगों को कुछ नहीं मिला सिवाय एक काम के कि वोट्स के लिए लाइन लगा के वोट डालें और मुंतखब करें उन लोगों को। आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद है जनाब जफर अली बलोच साहब। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट साउथ के जनरल सेक्रेटरी रह चुके हैं। करंट जनरल सेक्रेटरी इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है, वो नोडेरो गए हुए हैं, और बहुत सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं जो कारकुनान हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। उनसे भी बात की जाएगी कि 4थी बरसी के बाद, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 4थी बरसी के बाद इन तमाम लोगों के आज क्या तासुरात हैं, ये लियारी का मुस्तकबिल कैसे देखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल कैसे देखते हैं, क्या ये वाकई में अभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बेनज़ीर भुट्टो के, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के फॉलोअर्स हैं या नहीं है। बात का आगाज़ किया जाएगा जफर बलोच साहब से। थैंक यू वेरी मच जफर साहब, आप तशरीफ लाए। आपकी सेहत भी इजाज़त नहीं दे रही थी, लेकिन आप यहाँ पर मौजूद हैं। मोहतरमा की फ़ोटोग्राफ भी मौजूद है, इनको आपने आज भी याद कर रखा है।
تو یہ مجھے بتائیے کہ لیاری کا جو حقیقت ہے وہ کیا ہے، اس پوری دنیا کو ذرا بتائیں آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج شہید بی بی محترمہ بینظیر بھٹو کی 34 برسی ہے، اور اس برسی کے سلسلے میں ہمیں آج افسوس ہے کہ ہمارے لیڈر جو محبوب اور مقبول لیڈر تھی لیاری والوں کی، بلکہ پاکستان بلکہ لوگوں کی، بلکہ ایشیا کی، آج اس کی 34 برسی ہے۔ آج اس برسی کے ساتھ حکومت کا بھی 14 سال ہے۔ تو ہم سب سے پہلے ہر کارکن کی خواہش ہے کہ محترمہ کے قاتل پکڑے جاتے، وہ بے نقاب ہو، ان کی سازش، اور اس کے ساتھ پیپلز پارٹی اور لیاری کی کمٹمنٹ ایک دوسرے کے ساتھ دنیا جانتی ہے کہ لیاری اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے ہیں۔ تو آج محترمہ کے اس لیاری کی کیا حالت ہے، آج آپ آئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیاری کے عوام نے ہمیشہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے نمائندوں کو منتخب کیا، لیکن ان نمائندوں نے ہمیں آج بھی ذہنی طور پر بھی اور پریکٹیکلی طور پر ہمیشہ پسماندہ رکھا، ہمیں لیاری کو ہمیشہ آگے لے جانا۔ دیکھیں پسماندہ کی بات تو آپ جو کر رہے ہیں، لیکن اس پوری دنیا کو یہ بھی تو پتہ ہے کہ تقریباً 2.5 ارب روپے سے زیادہ لیاری کے نام پر جو ہیں وہ مختص کیے گئے اور مختلف اکاؤنٹس میں ڈالے گئے اور پیسے بھی نکالے گئے، تو کیا وہ نہیں ملے لیاری کو؟ دیکھیں جی، جہاں تک گورنمنٹ کا سوال ہے، صدر آصف علی زرداری کی پرسنل انٹرسٹ ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ لیاری ترقی کرے، لیاری کے لوگوں کا موروال، ان کا لائف اسٹائل بلند ہو، لیکن جہاں ہمارے نیچے نمائندے ہیں، ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، یا پارٹی کی لوکل لیڈرشپ ہے، اس نے کبھی بھی ان فنڈ کو صحیح یوٹیلائز نہیں کیا، یعنی وہ غائب ہو گئے، غائب گلہ ہو گئے، نہیں ملے کسی کو۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب آصف علی زرداری بھی یہیں سے سیٹ جیتے تھے۔ جی بالکل، آصف علی زرداری صاحب نے جیل میں رہتے ہوئے یہاں سے لیاری کے عوام نے ان کو منتخب کیا اسمبلی کے لیے۔ کتنی مرتبہ انہوں نے ملاقات کی لیاری کے عوام سے، پریزیڈنٹ بننے کے بعد یا ایم این اے بننے کے بعد؟ نہیں دیکھیں جی، جہاں پریزیڈنٹ بننے کی بات ہے تو کم از کم میں اور میرے رفقا کے ساتھ ہمیں سردار عزیر جان کی ہدایت پر ہم ان پہ جا کے صدر صاحب نے ہمیں ٹائم دیا، ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب نے ہماری ملاقات کرائی، 2 ملاقاتوں میں۔ مگر زرداری صاحب نے کیا خود کبھی وزٹ کیا لیاری میں آ کر؟ جی لیاری میں میرے خیال سے وہ سیکیورٹی پرابلم ہے، دوسرے معاملات یا… یہ مجھے بتائیں، جب ووٹ کاسٹ کرنا ہوتا ہے، آپ سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں سر، جب ووٹ چاہیے ہوتا ہے، جب ہم تقریر کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی سیکیورٹی پرابلم نہیں ہوتی، مگر جب ہمارے پاس منصب آ جاتا ہے تو اس سیکیورٹی پرابلم کیوں بیچ میں آ جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سما ٹی وی کے حوالے سے میں یہ بات کروں گا کہ آج کے دور میں سیکیورٹی پرابلم بہت بڑا ہے، پورے ملک میں دہشت گردی ہے اور بلاسٹنگ ہوتی ہے، آپ دیکھتے ہیں۔ یہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی گلہ نہیں ہے، زرداری صاحب کے ساتھ کہ کیوں نہیں آئے، ہمارا گلہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو آج ایم این اے ایم پی اے بنے ہوئے۔ ویسے شہید بنت شہید محترمہ بینظیر بھٹو ہماری بیٹی، ہماری بہن ہے، اور بھٹو صاحب کی پوری زندگی ہماری گزر جائے گی ہمارے ذہن سے، جس طرح اللہ اور رسول کا نام کوئی نہیں نکال سکتا، بینظیر اور بھٹو کا نام بھی کوئی نہیں نکال سکتا۔ ٹھیک ہے، بینظیر بھٹو کا نام بھی کوئی نہیں نکال سکتا، لیکن بات ہوگی اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ بریک سے واپس آنے کے بعد ہم ضرور بتائیں گے کہ ٹھیک ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا نام کوئی نہیں نکال سکتا، بینظیر بھٹو کا نام دماغوں سے کوئی نہیں نکال سکتا، لیکن اس عوام کا خیال کون کرے گا؟ کیونکہ اللہ اور رسول کا نام جب لیا جاتا ہے تو پروردگار اپنی رحمت نازل کرتا ہے، لیکن کیا جن سے ہمیں امیدیں ہیں، جن کے نام سے ہمیں امیدیں ہیں، جن کے کاز سے ہمیں امیدیں ہیں، ان کے کاز سے اس عوام کو فائدہ ہونے والا ہے یا نہیں ہونے والا ہے؟ چھوٹے سے بریک کے بعد لیاری کی باتیں لیاری کی زبانی ہوں گی، آپ کی بات کی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ رہے گا، یہ ہمارا ہی مسئلہ نہیں، پورے پاکستان کے ان تمام علاقوں کا مسئلہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی یا کسی بھی تنظیم سے یا جماعت سے وابستہ ہیں۔ بی ود اس، ڈونٹ گو اینی ویئر، لیاری سے ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔